औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपका माउन मददगार मुशर्रफ महमूद और आपको आपके अपने इल्म और अदब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ, इस यकीन के साथ कि आप ज़िंदगी की रानाइयों से भरपूर तौर पर लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, आमीन। हम जो स्टूडेंट साल अव्वल उर्दू की न्यू बुक के मुताबिक लेक्चर्स कर रहे हैं और हमारा आज का मौजू है सबक नंबर 5, जो एक इंशाइया है रशीद अहमद सिद्दीकी का लिखा हुआ, और इस इंशाइये का नाम है चारपाई। तो आज इस इंशाइये का पहला इब्तदाई तारुफी लेक्चर है। जिस तरह से हमेशा हम पहले तस्वीरी तारुफ में देखते हैं, तो जनाब ये है रशीद अहमद सिद्दीकी, जिनका ताल्लुक अलीगढ़ से था, जो तमाम ज़िंदगी अलीगढ़ रही, अलीगढ़ में पढ़ाते रहे और इनकी ज़िंदगी में हमेशा अलीगढ़ रहा, ये उसकी यादों से कभी महव नहीं हो सके। ये जो इंशाइया आप पढ़ेंगे ये इनकी किताब मज़ामीन रशीद से लिया गया है, जिसका टाइटल इस वक्त देख रहे हैं, मज़ामीन रशीद में शामिल एक इंशाइया। और जनाब इंशाइये का नाम है चारपाई। वो चारपाई जो हमारे हर घर में होती है। शहरों में तो वैसे अब वो बेड्स का रिवाज आ गया, लेकिन अब भी बहुत से घरों में, शहरों में चारपाई यकीनन होती है। हमारे घर तो है, देहातों और कस्बों में तो यकीनन हुआ करती है। तो मज़ाहिया अंदाज से बताया गया कि चारपाई सिर्फ एक चारपाई नहीं है, ये पूरा एक लिविंग स्टाइल है। चारपाई के ज़रिए हमारी सोच, हमारे मामलात, हमारे रवैये, हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी की अक्कासी की गई है बड़े ही भरपूर तरीके से। इसमें बताया गया कि चारपाई हमारा ड्राइंग रूम भी है, चारपाई हमारी डाइनिंग टेबल भी है। तो जिस तरह आप देख रहे हैं इस तस्वीर में कि एक साहब हैं जी, चारपाई पर बैठे खाना खा रहे हैं, उनके इर्द गिर्द बच्चे भी मौजूद हैं और जनाब घर के पालतू जानवर बिल्ली कुत्ते भी हैं और जनाब मक्खियाँ भी बिन बिना रही हैं। और चारपाई से स्टोर का काम भी लिया जाता है। आप देखें चारपाई के नीचे वो पुराने कपड़े पड़े हुए हैं, कोई बर्तन पड़े हुए हैं, कोई जूते पड़े हुए हैं। तो ये सिर्फ बैठने के काम नहीं आती, ये एक स्टोर का काम भी देती है। इसी चारपाई पर जो शायर हज़रात हैं वो बैठ के शेरो सुखन भी करते हैं, शायरी लिख रहे हैं, नसर लिख रहे हैं, अफसाने लिख रहे हैं। तो ये उनके लिए एक तरह की तख्लीक गाह कह लें आप, जहाँ बैठ के तख्लीक करते हैं। इसी चारपाई पर बैठकर सोचो बचार भी किया जाता है। तो इस तरह से ये हमारी ज़िंदगी में चारपाई का अमल दखल बहुत ज़्यादा है, जिसमें इसको बयान किया गया। एक इंशाइया, आगे हम चल के ये भी देखते हैं इंशाइया क्या होता है। मुख्तसर आपको बता दूं, इंशाइया एक ऐसी मज़ाहिया तहरीर होती है, एक ऐसी तहरीर होती है जो मुख्तसर होती है और जिसमें राइटर की अपनी ज़ात की झलक नज़र आ रही होती है। यानी किसी एक मौजू को बड़े मुनफरिद अंदाज में बयान किया जाता है। ये बाकायदा मजमून नहीं होता, इसमें कोई बाकायदा नसीहत नहीं होती, ज़िंदगी की किसी एक पहलू को मुनफरिद अंदाज से बयान किया जाता है। ये संजीदा भी हो सकता है, मज़ाहिया भी हो सकता है, लेकिन जो आज का इंशाइया है चारपाई, ये मज़ाहिया इंशाइया है। तो सबसे पहले जी इसमें मामुल मुसन्नफ़ का तारुफ देखते हैं। आपको बहुत ज़्यादा तफसीली तारुफ लिखने की ज़रूरत नहीं होती, एक पैराग्राफ बहरहाल आपने लिखना होता है। आपको ज़्यादा बताने का मतलब ये होता है कि कुछ ना कुछ आपको याद रह जाए। तो सबसे पहले देखते हैं उनके हालात ज़िंदगी। नाम रशीद अहमद सिद्दीकी है, असल नाम भी रशीद अहमद सिद्दीकी है, अदबी नाम भी रशीद अहमद सिद्दीकी है। पैदाइश इब्तदाई तालीम कस्बा मड़ियाहो, ज़िला जौनपुर, ये भारत का एक सूबा है यूपी, उसमें पैदा हुए। यूपी उत्तर प्रदेश आपको पता हो, इंडिया का सूबा यूपी, जिनकी मदर लैंग्वेज उर्दू ही है। ये पूरे पाकिस्तान से बड़ा सूबा, इंडिया का सिर्फ एक सूबा यूपी, जहाँ से इनका ताल्लुक था। आम घराने से इनका ताल्लुक था, कोई बहुत आसूदा हाल नहीं थे। सो ज़िला कचहरी जौनपुर में बतौर क्लर्क भर्ती हुए, यानी क्लर्क के तौर पे कैरियर का आगाज़ करते हैं। नौकरी के साथ साथ तालीम का सिलसिला भी जारी रहा। अलीगढ़ कॉलेज से फ़ारसी में MA किया और ज़माने तालिब इल्मी में ही शुरू से ही यानी मज़ाहिया मज़ामीन आपने लिखना शुरू कर दिए थे। फितरतन शुरू से ही मज़ाह की तरफ आपकी तबीयत माइल थी।
علی گڑھ کالج سے ہی آپ نے تدریس کا آغاز کیا 1922 میں، یعنی پڑھے بھی وہیں پہ اور پڑھاتے بھی وہیں سے رہے، اور پھر ترقی کرتے کرتے جب علی گڑھ کالج علی گڑھ یونیورسٹی بنا تو اس میں شعبہ اردو کے صدر مقرر ہوئے۔ علی گڑھ سے خاص انس تھا، مزاح میں ایک شائستگی بھی تھی اور خوش طبعی، یعنی ہنسی مذاق کے حوالے سے آپ کو نظر آتا ہے آپ کی تحریروں میں، طنز و مزاح میں گہرا شعور نظر آتا ہے آپ کا، لیکن آپ کا جو مزاح ہے طنز پر غالب ہے۔ دیکھیے مزاح وہ ہوتا ہے جو ہمیں ہنساتا ہے، وہ مزاح ہے۔ طنز یہ ہوتا ہے جس سے دوسرا اپنی توہین یا سبکی محسوس کرتا ہے۔ تو ویسے تو طنز و مذاقوں میں کی معنوں میں لیتے ہیں، لیکن طنز ہنسانے کا کام کرتا ہے، اور مزاح ہنسانے کا کام کرتا ہے، جبکہ طنز میں کسی کی توہین کا پہلو ہوتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ رشید احمد صدیقی کے مزاح کا عنصر غالب ہے، مزاح زیادہ ہے، طنز کم ہے۔ آپ مضمون نگار بھی ہیں، آپ خاکہ نگار بھی ہیں، انشا پرداز بھی ہیں، اور خطوط نگاری کے میدان میں بھی آپ کی بہت شہرت ہے۔ آپ کی تصانیف کی بات کریں تو طنزیات و مضحکات آپ کے مضامین کی کتاب ہے، مضامین رشید تو نام سے ظاہر ہو رہا ہے مضامین ہے۔ گنج ہائے گرام آیا آپ کی خاکوں کی کتاب ہے، بایوگرافی کی، یعنی ہم نفسان رفتہ یہ بھی خاکے ہیں۔ ہمارے ذاکر صاحب کا ذکر، آشفتہ بیانی میری، جدید اردو غزل، اردو رسم الخط، اور مکاتیب رشید احمد صدیقی، یہ آپ کی کتب ہے۔ آپ کے اسلوب کی بات کریں تو آپ کا اسلوب سادہ مگر پر اثر ہے، بہت مشکل جملے استعمال نہیں کرتے، سادہ سادہ جملے استعمال کرتے ہیں، لیکن انداز بہت پر اثر ہے۔ آپ کے الفاظ میں شائستگی اور تہذیبی پہلو نظر آتا ہے، علی گڑھ کی پوری تہذیب کھڑی نظر آتی ہے آپ کی تحریر میں۔ آپ نے سماجی روایات اور ثقافتی مسائل پر روشنی ڈالی ہے اپنی تحریروں کے ذریعے۔ آپ کی تحریر جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں گہرائی سے سوچنے کی دعوت دیتی ہے۔ دیکھیں اچھی تحریر وہی ہوتی ہے جو سوچنے پر مجبور کرے، آپ کی تحریر سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ معاشرتی تضادات کا اظہار ہے، جو کنٹرڈکشن ہے ہمارے یہاں بڑے چھوٹے امیر غریب یا ظاہر و باطن کی، اس کا اظہار کرتے ہیں، اور جس طرح بتایا طنز پر مزاح غالب ہے، علی گڑھ کا نمایاں رنگ ہے۔ مبالغہ رائی کرتے ہیں، مبالغہ رائی بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا، لیکن وہ مبالغہ برا نہیں لگتا، اچھا لگتا ہے، پر لطف مبالغہ لگتا ہے، یعنی ایک بات کو سمجھانے کے لیے اس کو بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں۔ آپ اخلاق پرست سے زیادہ خود اخلاق مند نظر آتے ہیں، اخلاق کی تربیت کم کرتے ہیں، خود با اخلاق زیادہ نظر آتے ہیں۔ ہم کیونکہ ان کے اسلوب کی بات کر رہے ہیں تو چند ان کے ظریفانہ یعنی مزاحیہ جملے دیکھیں، جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کو کس قدر گرپ ہے قلم پر، جو کہنا چاہتے ہیں بآسانی کہہ دیتے ہیں۔ جملے دیکھیے، چند ظریفانہ جملے کہتے ہیں جی، حاجی صاحب کا ذکر کرتے ہیں، حاجی صاحب شیر کہتے ہیں اور بسکٹ بیچتے ہیں، شیر اور بسکٹ دونوں خستہ۔ جملے کا لطف لیجئے، کتنا پر لطف جملہ۔ ارہر کا کھیت دیہات کی زنانہ پارلیمنٹ ہے، کونسل اور اسمبلی کا تصور یہیں سے لیا گیا، یعنی خواتین کھیتوں میں جس طرح گفتگو کرتے ہیں۔ اور دیکھیے کہتے ہیں جی، ہندوستانی کسان کو دیکھتے ہوئے یہ بتانا مشکل ہے کہ اس کے بال بچے مویشیاں ہیں یا مویشیان اس کے بال بچے۔ مویشیاں جو جانور پالے جاتے ہیں، تو یعنی وہ جانوروں سے اتنی محبت کرتا ہے، وہ سمجھ نہیں آتی کہ اس کے وہ بالکل بچوں کی طرح پالتا ہے، لیکن اس بات کو بڑے پرلطف انداز میں انہوں نے بیان کیا ہے۔ اور دیکھیے کہتے ہیں جی، چارپائی ہندوستان کی آخری جائے پناہ ہے، فتح ہو یا شکست وہ رخ کرے گا ہمیشہ چارپائی کی طرف۔ تو چارپائی کے حوالے سے دیکھیں کس طرح بیان کرتے ہیں۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں، ہندوستان میں جوانی کا انجام دو طریقوں پر ہوتا ہے، اکثر شفا خانے میں ورنہ جیل خانے میں۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں، اس زمانے میں لوگ اپنی کمزوریوں اور دوسروں کی بیویوں کو آرٹ سمجھتے ہیں۔ تو یہ چند ظریفانہ مزاحیہ جملے تھے، لیکن آپ دیکھیں کتنی گہرائی ہے ان جملوں میں۔
मगर ज़हन में रखिए सिर्फ आपने मज़ाह नहीं लिखा, आपने संजीदा तहरीरें भी लिखी। तो आपकी संजीदा तहरीरों में से भी 3 जुमले जो आपके असलूब की नुमाइंदगी करते हैं। कहते हैं निशात, निशात कहते हैं खुशी मनाना, हंसना मुस्कुराना। कहते हैं निशात बुरी चीज नहीं, बल्कि निशात से मगलूब या उसका मोहताज होना बुज़दिली और कम मायगी है। क्या खूबसूरत जुमला। और देखिए, खुदा ने अपनी निजात इंसानों के सपुर्द नहीं की, बल्कि इंसानों की निजात इंसानों के सपुर्द की है। हक़ूक़ुल इबाद के वाले से खूबसूरत जुमला। और देखिए, कहते हैं नसीहत जुमला जिसमें एक पूरी तारीख खड़ी है, नसीहत आमेज जुमला। कहते हैं जो कौम सिर्फ अफसाने कहने सुनने पर उतर आती है वो जल्द ही खुद अफसाना बन जाती है। इन चंद ज़रीफ़ाना और संजीदा जुमलों से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आप कितने खूबसूरत राइटर हैं और कितनी आसानी से हर बात कह पाते हैं रशीद अहमद सिद्दीकी। आज जो आपने इनकी तहरीर पढ़नी है ये इंशाइया है, 4 पे 1 इंशाइया। तो देखिए इंशाइया क्या होता है जी। इंशाइया नसरी अदब की वो सिन्फ है जो मजमून की मानद लगती है, लगता है मजमून है लेकिन ये मजमून से अलग इसका अपना दर्जा है। इंशाइया में इंशाइया निगार आज़ादाना तौर पर अपनी तहरीर पेश करता है जिसमें उसकी अपनी शख्सियत का पहलू भी नजर आता है, यानी इसमें उसकी अपनी शख्सियत का इजहार हो रहा होता है। किसी खास नतीजे पर पहुंचे बगैर वो बात को ख़त्म कर देता है, यानी नतीजा कारी पर छोड़ देता है। मतलब इसको प्रॉपर एंड नहीं होता, बात को एक ऐसी जगह पर ख़त्म कर दिया जाता है कि जो कारी को सोचने पर मजबूर करे। मशहूर इंशा परदाजों की बात करें जिन्होंने इंशाइया लिखी, उनमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नाम आता है, सर सैयद अहमद खान का नाम आता है, अबुल कलाम आज़ाद का नाम आता है, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का नाम आता है, पतरस बुखारी का नाम आता है, ख्वाजा हसन निज़ामी, इब्न इंशा और रशीद अहमद सिद्दीकी। इनको आप उर्दू के मशहूर बड़े इंशाइया निगार कह सकते हैं। मैंने भी आपको बताया इंशाइया मज़ाहिया भी हो सकता है, संजीदा भी। तो ये आप इंशाइया पढ़ रहे हैं, ये तंज़ो मज़ाह पर मुबनी है। तो पहले ये भी देख लेते हैं तंज़ो मज़ाह किसको कहते हैं। तंज़ो मज़ाह जिंदगी की नाहमवारियों और मज़ा का खेज अजीबो गरीब, मज़ा का खेज सूरत हाल को दिलचस्प अंदाज में पेश करने का असलूब है। ये जिंदगी के मामलात को दिलचस्प अंदाज में पेश किया जाता है जिसमें राइटर की अपनी शख्सियत भी नुमाया होती है। तंज में मज़ाह की आमेज़िश से इसकी तलखी में कमी आ जाती है, यानी जो तलखी होती है तंज की उसमें ज़रा कमी आ जाती है। किस तरह से? जब हम इसके अंदर आमेज़िश करते हैं, सॉरी ये तलखी गलत लिखा हुआ है, मैं साथ साथ इसको ठीक भी करता जाऊं। और पढ़ने वाला कुढ़ने की बजाय मुस्कुराने लगता है। रशीद अहमद सिद्दीकी जो इंशाइया लिखा वो इसके बारे में कहते हैं, इंशाइया के बारे में, तंज़ो मज़ाह के बारे में, वो कहते हैं तंज़ो मज़ाह में बहुत नाजुक सा फर्क है। हंसना हंसाना तो सब जानते हैं, लेकिन बज़ाहिर हंसाकर दिल को मुस्तरिब और रूह को अफसुर्दा छोड़ देना सबको नहीं आता। यानी तंज़ो मज़ाह सिर्फ हंसी मजाक की बात नहीं होती। आप इसको यूं समझें, कुछ संजीदा मौज़ूआत होते हैं, लेकिन उन संजीदा मौज़ूआत को तंज़ो मज़ाह के रूप में पेश किया जाता है ताकि कारी उसको समझे और हंसे, और सिर्फ हंसे नहीं बल्कि वह गौर व फिक्र पर मजबूर भी हो जाए। ये एक अच्छे तंज़ो मज़ाह की निशानी होती है। ठीक है जी। अब आते हैं सबक के तारुफ की तरफ, 4 पाई। ठीक है जी। अब स्टूडेंट जो आपको सबक का तारुफ करा रहा हूं, इसी में से आपने खुलासे का मवाद भी आप ले सकते हैं, और जब आप पैराग्राफ की तशरीह करेंगे तो देखिए बातें तो यही हैं, तो इन्हीं को आप ज़रा होशियारी से इस्तेमाल करके सबकी पैराग्राफ की तशरीह में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मुख्तसर देखते हैं सबक का तारुफ। पहले मैं आपको बताऊं कि उर्दू के सबसे बड़े मज़ाह निगार हैं मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, और उनके बाद इनका नाम आता है रशीद सिद्दीकी का। तो रशीद सिद्दीकी, मुश्ताक यूसुफ़ी उर्दू अदब के 2 नुमायां नसर निगार हैं जिन्होंने अपनी तहरीरों में तंज़ो मज़ाह के ज़रिए मुआशरती रवैयों और रिवायात को निहायत खूबसूरती से बयान किया। मुश्ताक यूसुफ़ी बहुत बड़ा नाम,
मैंने ये इसलिए नाम लिया, उनका भी एक मजमून है चारपाई और कल्चर। देखिए चारपाई हम घरेलू चीज़ है, ये कोई अदबी चीज़ नहीं है, लेकिन मुश्ताक यूसुफी साहब ने चारपाई और कल्चर के ज़रिए और रशीद अहमद सिद्दीकी साहब ने चारपाई के इंशाइये के ज़रिए गैर अदबी चीज़ पर निहायत शानदार इंशाइया तहरीर किया है, जो उनकी फ़नी महारत का सबूत है। यानी एक आम सी चीज़ चारपाई को मरकज़ गुफ्तगू बनाकर उन्होंने माशरती तहजीब और इंसानी नफ्सियात के मुख्तलिफ पहलुओं को निहायत उम्दगी के साथ उजागर किया है। मुसन्निफ ने चारपाई के ज़रिए कौम की नफ्सियात हमारे सोचने का अंदाज, कौम की मुआशरत यानी रहन सहन और समाजी रिवायात और रवैयों का नक्शा इस उम्दगी से खींचा है कि हमारे सामने एक पूरा मंजर हमारी आंखों के सामने आ जाता है, चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। वो बताते हैं चारपाई सिर्फ एक सोने का जरिया नहीं है, बल्कि ये गुफ्तगू का, मेल जोल का, सियासी तबसरों का, बीमार की तीमारदारी का, मेहमानदारी का, हत्ता के अदालती कार्रवाइयों तक का मरकज रही है ये चारपाई। वो बयान करते हैं कि चारपाई हमारी तहजीब का एक लाजमी हिस्सा है। वो चारपाई की सादगी, इसकी इफादियत और इसके साथ जुड़े हुए सकाफती पहलुओं को बड़ी नरमी और शाइस्तगी के साथ बयान करते हैं। उनके इस बयान में रिवायत और जदीदियत का एक हसीन इम्तजाज नजर आता है। रिवायत, चारपाई रिवायती चीज़ है, लेकिन बयान करने का अंदाज उनका बहुत जदीद किस्म का है। ठीक है जी। तो अब ये जो मैंने आपको बातें बताई इस इंशाइये के बारे में, इनको आप बड़ी होशियारी से इस्तेमाल कर सकते हैं, खुलासे में भी और पैराग्राफ की तशरीह में भी। तो चलिए जी, इसके बाद हम बाकायदा रीडिंग की तरफ आते हैं। चारपाई इंशाइया हम तफसील से दे चुके, इंशाइया क्या होती है। तो पहला पैराग्राफ उर्दू में जो सबकी इक्तबास आप कहते हैं, चारपाई और मजहब हम हिंदुस्तानियों का ओढ़ना बिछोना है। ओढ़ना बिछोना क्या होता है? वो चीज जो हर वक्त हमारे काम है, हमारे हर वक्त इस्तेमाल की चीज, उसको ओढ़ना बिछोना कहते हैं। एक शेर मुझे याद आया, शायर कहता है, हम ओढ़ भी लेते हैं उसे वक्ते जरूरत, हम ओढ़ भी लेते हैं उसे वक्ते जरूरत, हमको ये मोहब्बत का बिछोना ही बहुत है। यानी वो मोहब्बत को ओढ़ना बिछोना बयान कर रहे हैं। तो ओढ़ना बिछोना क्या? जो हर वक्त काम आने वाली चीज। तो कह रहे हैं चारपाई और मजहब हम हिंदुस्तानियों का ओढ़ना बिछोना है। अच्छा, अब ये ज़हन में रखें, ये लफ्ज़ हिंदुस्तानी है आ गया, क्योंकि ये ज़हन में रखें, अगर आप शुरू से इसको आकर देखें तो ये 1892 में पैदा होते हैं। ठीक है जी। यानी जिंदगी का बेशतर हिस्सा इनका वही है जो पाकिस्तान बनने से पहले का है। तो जाहिर है उस वक्त एक ही मुल्क था, हिंदुस्तान। तो इस हवाले से आप हिंदुस्तान का नाम देखते हैं जी। चारपाई और मजहब, यानी हम चारपाई के बगैर हमारा गुजारा नहीं, और मजहब भी हमारा होना भी छोड़ना है। हर बात में मजहब को ले आते हैं और लाना भी चाहिए, और ज़िंदगी के हर मामलात में मजहब की तरफ ही रजू करते हैं। सो वो अब देखिए, मजहब तोड़ना बिछोना है, लेकिन मजहब को चारपाई के साथ लिंक कर रहे हैं कि जिस तरह मजहब हमारा ओढ़ना बिछोड़ना है, वैसे ही चारपाई भी हमारा ओढ़ना बिछोड़ना है। तो ये कब उनका एक मखसूस अंदाज है। हम इसी पर पैदा होते हैं, यानी चारपाई पर। यहीं से मदरसे, यानी आप जो स्कूल में जाते हैं इब्तदाई तालीम, वो हम चारपाई से उठ के जा रहे होते हैं। यहीं से ऑफिस, और जब तालीम मुकम्मल कर लेते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं, तो चारपाई से ही सुबह उठकर हम ऑफिस की तरफ जा रहे होते हैं। और अगर हमने कोई गलत काम किया हो तो हमें चारपाई से ही गिरफ्तार करके जेल ले जाया जाता है। आगे लिखे, हम इसी पर पैदा होते हैं। यहीं से मदरसे, ऑफिस, जेल खाने, कौंसल या आखिरत का रास्ता लेते हैं। कौंसल आप लोकल गवर्नमेंट कह लें, ठीक है जी, या मकामी हुकूमत कह लें, और यहीं से आखिरत का रास्ता लेते हैं। हत्ता के चारपाई पर ही इंसान की मौत हो जाती है। जिस चारपाई पर पैदा होता है उसी पर उसकी मौत हो जाती है। बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती, बल्कि चारपाई पर ही उसको कब्रिस्तान तक भी ले जाया जाता है। यानी उसका सफ़र आखिरत भी इसी चारपाई पर होता है। वो कहते हैं चारपाई हमारी घुट्टी में पड़ी है। घुट्टी में पड़ना यानी हमारी खमीर में शामिल होना, हमारी फितरत में,
یعنی جو چیز ہماری زندگی کا حصہ بن جاتی ہے، لازمی پارٹ بن جاتی ہے، اس کو گھٹی کہتے ہیں۔ چارپائی ہماری گھٹی میں پڑی ہے، ہم اس پر دوا کھاتے ہیں، دعا اور بھیک بھی مانگتے ہیں۔ بیمار ہو جائے تو چارپائی پر ہی لیٹے ہوئے آرام کریں، دوا کھا رہے ہیں، اور مشکل وقت تو دعا مانگنی اللہ سے تو چارپائی پر بیٹھ کر ہی دعا مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور حالات خراب ہوں تو لوگ چارپائی باہر رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں، اسی پر بھیک بھی مانگ رہے ہوتے ہیں۔ یعنی بتایا جا رہا ہے کہ چارپائی کہاں کہاں استعمال ہوتی ہے۔ کبھی فکر سخن کرتے ہیں اور کبھی فکر قومی سی چارپائی پر۔ فکر سخن کرنا، شاعری کرنا، چارپائی پر ہی بیٹھ کر آپ شاعری کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور قوم کی فکر اور اپنی بھی فکر اور خاندان کی فکر بھی اسی چارپائی پر بیٹھ کے کی جا رہی ہے۔ اکثر فاقہ کرنے سے بھی باز نہیں آتے، حالات خراب ہوں، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، اسی چارپائی پر لیٹ کر فاقے کیے جا رہے ہیں کہ اور کیا کیا جائے۔ یعنی اب دیکھیں ہماری زندگی کا زیادہ تر حصہ اسی چارپائی پر ہی گزر ہے۔ آگے وہ لکھتے ہیں ہم کو چارپائی پر اتنا ہی اعتماد ہے جتنا برطانیوں کو ICS پر۔ میں نے بھی عرض کیا کہ اس وقت ایک ہی ملک تھا انڈیا، تو وہ کہہ رہے ہیں ہم کو چارپائی پر اتنا ہی اعتماد ہے جتنا ICS انڈین سول سروس، جس طرح ہمارے ہوتا ہے نا ICS ہوتا ہے، PCSC آپ کہہ لیں، پبلک سروس کمیشن، تو انڈیا میں اس طرح ICS یعنی ان کا مقابلے کا امتحان ICS۔ ہمارے CSS ہوتا ہے سینٹرل سول سروس، لیکن انڈیا میں ICS ہوتا ہے۔ شاعر کو اچھا وہ کہتے ہیں ہم کو چارپائی پر اتنا ہی اعتماد ہے جتنا برطانیوں کو ICS پر، شاعر کو قافیے پر یا طالب علم کو گل گپاڑے پر۔ تو ICS تو ہو گیا، اب یہ قافیہ کیا ہوتا ہے؟ تو یہ آپ کا ویسے اردو کا ویسے بھی اہم سوال ہے، گرامر کا۔ جو اسٹوڈنٹس قافیہ ایسی، میں اس کو ذرا اوپر کر دیتا ہوں جی، اردو میں جو ہم شاعری کی اصناف استعمال کرتے ہیں اس میں پابند نظم، دیکھیں نظمیں دو طرح کی ہوتی ہیں، آزاد نظم جو بڑے چھوٹے مصرے ہوتے ہیں، لیکن آپ کے سلیبس میں جو نظمیں ہوتی ہیں وہ پابند نظمیں ہوتی ہیں۔ تو پابند نظم غزل یا قصیدہ میں لازمی استعمال ہونے والے ہم آواز الفاظ، ہم آواز جن کا بولنے میں ساؤنڈ ایک جیسا ہو، جس طرح ہم کہتے ہیں نا آن، بان، شان، تان، کان، تو دیکھیں لفظ الگ الگ ہے، ان کا ساؤنڈ ایک جیسے، اس کو قافیہ کہتے ہیں۔ تو پابند نظم ہو، غزل ہو یا قصیدہ ہو، اس میں قافیہ لازمن ہے۔ قافیے کے بغیر نظم، غزل، قصیدہ نہیں ہو سکتے، لازمی حصہ ہے۔ تو اس لیے لکھا گیا، یہاں شاعر مزاح کے طور پہ کہتا ہے کہ شاعر کو اتنا ہی اعتماد، ہم کو چارپائی پر اتنا ہی اعتماد ہے جتنا شاعر کو قافیے پر، کیونکہ قافیے کے بغیر شعر ہو نہیں سکتا۔ اور وہ طالب علم میں جو گل گپاڑا نہ کرے، یعنی شور شرابہ نہ کرے۔ تو جس طرح طالب علم کے ساتھ شور شرابہ لنک کر رہا ہے، جس طرح شاعر کے ساتھ قافیہ اس کے لیے ضروری ہے، قافیے کے بغیر شاعری ہو نہیں سکتی، تو ایسے ہی ہماری زندگی بھی نامکمل ہے چارپائی کے بغیر، کہ ہماری زیادہ تر مصروفیات، ہمارا بیشتر حصہ اسی چارپائی پر ہی گزرتا ہے۔ جی یہ پہلے پیراگراف کی تشریح مکمل ہوئی، اور اب ہم بڑھتے ہیں دوسرے پیراگراف کی طرف۔ اچھا ایک بات میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ مصنف کا تعلق ہندوستان سے ہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے علی گڑھ ہندوستان میں ہے، تو اس لیے آپ نام جب ہندوستان دیکھتے ہیں تو یہ وہیں پہ پیدا ہوئے اور وہیں پہ ان کی ساری زندگی گزری۔ یہ الگ بات ہے کہ پہلے تو ایک ہی ملک تھا، پاکستان ہندوستان، یعنی جو ہندوستان کا کلچر ہے، تہذیب و تمدن ہے، وہ اور پاکستان کی ایک ہی جیسی ہے۔ بہت سی چیزیں، یعنی جس طرح چارپائی ہے، یہ آپ کو مشترکہ تہذیب اور کلچر نظر آتا ہے، لیکن بہرحال آپ کا تعلق ہندوستان سے ہے، آپ ہندوستان میں ہی رہے۔ جی سیکنڈ پیراگراف کی طرف بڑھتے ہیں۔ چارپائی کی مثال ریاست کے ملازم سے دے سکتے ہیں۔ ریاست آپ کو حکومت کہہ لیں، گورنمنٹ کہہ لیں، ملک کہہ لیں، تو طنزیہ انداز ہے، یہاں بھی طنز و مزاح ہے۔ وہ کہتے ہیں ریاست کی مثال، چارپائی کی مثال ریاست کے ملازم سے دے سکتے ہیں۔ یہ ہر کام کے لیے ناموزوں ہوتا ہے، اس لیے ہر کام پر لگا دیا جاتا ہے۔ یعنی ریاست میں عہدے ان لوگوں کو دیے جاتے ہیں جو اس کے مستحق نہیں ہوتے۔ دیکھیے ہر انسان ہر کام کے لیے نہیں بنا، لیکن وہ طنزاً بات کرتے ہیں کہ عہدے ایسے شخص کو دیے جاتے ہیں، یعنی ایک شخص کا اصل شعبہ کچھ اور ہے، اس کی تعلیم کسی اور میدان میں ہے، لیکن اس کو لگایا کسی اور جگہ پہ ہوا ہے۔ تو ظاہر ہے جب انسان اپنے شعبے سے ہٹ کر کسی دوسرے شعبے میں جائے گا
تو وہ اپنی بہترین کارکردگی نہیں دے سکے گا. لیکن سرکاری معاملات میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ ایک صاحب کی قابلیت کچھ اور ہے اور لگا کسی اور جگہ پہ دیا, یا سرے سے قابلیت ہے ہی نہیں اور ان کو کسی اہم جگہ پہ لگا دیا. تو سرکاری نوکریوں میں ایسا ہی ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں, ایک مذاق سے ایک مثال دیتے ہیں. ایک ریاست میں کوئی صاحب ولایت پاس ہو کر ہے, ٹھیک ہے, ریاست آزاد خود مختار, ولایت کا مطلب ہوتا ہے بیرون ملک. لیکن ظاہر ہے کیونکہ انگلینڈ کے ایڈر ہیں تو عام طور پر ولایت سے مراد انگلینڈ یا انگلستان لیا جاتا ہے, یعنی وہ انگلستان سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے آئے. آپ جانتے ہیں یہ کلچر تھا یہاں کا, آپ حضرت علامہ اقبال کو دیکھ لیں, قائد اعظم کو دیکھ لیں, وہ بھی اعلیٰ تعلیم انگلینڈ سے حاصل کر کے آئے تھے. تو یہ ایسی کسی شخص کی مثال دی جا رہی ہے. ایک صاحب ریاست سے ولایت پاس ہو کر آئے, ریاست میں کوئی آسامی نہ تھی, یعنی کوئی سیٹ خالی نہیں تھی جن پہ ان کو اپائنٹ کیا جا سکتا, جو ان کو دی جا سکتی. آدمی سمجھ بوجھ کے تھے, ہوشیار چلاک تھے. یعنی راجہ صاحب کے کانوں تک یہ بات پہنچا دی کہ کوئی جگہ نہ ملی تو وہ لاٹ صاحب سے طے کر کے, لاٹ صاحب یعنی انگریز حکمرانوں سے طے کر کے آئے ہیں کہ راجہ صاحب کی جگہ پر ہی اکتفا کریں گے. اکتفا کرنا کافی سمجھنا, یعنی پھر وہ راجہ بنیں گے. یہ بلیک میلنگ ہے نا. دیکھیں اب بات کو سمجھیں. اب یہ مضمون بھی آج کا نہیں, آپ جانتے ہیں بہت پرانا ہے. آج کل تو لوگ نوکری کر کے تعلیم حاصل کر کے بروزگار پھر رہے ہیں نا, روزگار نہیں ملتا, ڈگریاں لیے پھر رہے ہیں. لیکن پہلے ایسا نہیں تھا. جس کے پاس تھوڑی سی بھی تعلیم ہوتی تھی اس کو روزگار مل جاتا تھا, معقول روزگار مل جاتا تھا. اور خاص طور پہ اگر کوئی انگلینڈ سے تعلیم حاصل کر کے آتا تھا تو یہ ممکن ہی نہیں کہ اس کو روزگار نہ ملے. اس کو کسی بھی ریاست میں ایک شاندار اچھی جاب مل جاتی تھی کہ بیٹھ کے بے فکر ہو کر کھائے. لیکن یہاں ہی ایسا ہوا کہ ایک صاحب کسی ریاست سے جب باہر گئے, ولایت سے پڑھ کر آئے, تو اتفاق سے کوئی سیٹ خالی نہیں تھی جہاں کو ان کو اپائنٹ کیا جا سکتا. تو بلیک میلنگ پر اتر آئے, راجہ تک یہ بات پہنچا دی کہ پھر وہ خود راجہ کی جگہ پہ بیٹھیں گے. اب ذہن میں رکھیں, اس وقت جو راجہ ہوتے تھے وہ مکمل خود مختار نہیں تھے. بات کو سمجھیے, وہ اگر بظاہر خود مختار تھے بھی صحیح تو انڈائریکٹلی وہ انگلینڈ کے حکومت کے انڈر آتے تھے. یعنی بہت سے علاقوں پر, یہ تاریخی بات ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بہت سی جگہوں پہ تو انگریز نے براہ راست حکومت کی اقتدار سنبھال لیا, براہ راست علاقے انگریزوں کے انڈر تھے. لیکن کچھ آزاد ریاستیں بھی تھیں جو بظاہر انگریزوں کے انڈر نہیں تھیں, لیکن انگریزوں نے ان سے دوستی کے معاہدے کیے. وہ باقاعدہ انگریزوں کو ٹیکس دیتی تھیں. وہ انگریزوں کے انڈر اس طرح سے تھی کہ انگریزوں کی بات کو ٹال نہیں سکتی تھی, انکار نہیں کر سکتی تھی. ہاں ظاہری طور پر آزاد تھی. تو یوں سمجھیں ریاستوں کے جو حکمران تھے وہ دبتے تھے انگریزوں سے. سو بلیک میل کیا کہ میں تو انگریزوں سے وعدہ لے کے آیا ہوں کہ پھر راجہ ہی بنوں گا. سب راجہ صاحب کو اپنے اقتدار کی فکر پڑ گئی. سو کوشش کی گئی کہ ان کو کہیں نہ کہیں کھپایا جائے تاکہ یہ راجہ صاحب کے لیے پریشانی کا باعث نہ بنے. ریاست میں ہلچل مچ گئی. یہ بات سن کر کہ جناب وہ تو پھر راجہ کی جگہ پہ اکتفا کریں گے, ہلچل مچنا, بے چینی پھیلنا. نیچے آپ مشکل الفاظ کے معنی دیکھ رہے ہیں. اتفاق سے ریاست کے سول سرجن رخصت پر گئے ہوئے تھے. سول سرجن یہاں سرکاری ڈاکٹر کے معنی میں آیا ہے. تو وہ ڈاکٹر صاحب چھٹی پر تھے, رخصت پر گئے ہوئے تھے, چھٹی پر تھے. تو کیا کیا گیا, کیونکہ ان کی سیٹ خالی تھی, یہ ان کی جگہ پر تعینات کر دیے گئے, یعنی ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا, مقرر کر دیا. اب ظلم دیکھیں, ڈاکٹر کی جگہ پہ جو صاحب باہر سے ڈگری لے کے آئے وہ ڈاکٹر کی ڈگری نہیں لے کے آئے, ان کے پاس کوئی اور ڈگری ہے, لیکن ان کو ڈاکٹر صاحب کی جگہ پہ لگا دیا گیا کیونکہ ڈاکٹر صاحب کی سیٹ خالی تھی, وہ چھٹی پر تھے. تو ریاستوں میں ایسے ہی اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں. کچھ دنوں بعد سول سرجن صاحب واپس آئے تو انجینئر صاحب پر فالج گرا. اب مسئلہ ہوا جب ڈاکٹر صاحب واپس آ گئے, انہوں نے اپنی سیٹ سنبھال لی, تو اب کیا کیا جائے, اب ان کو انجینئر لگا دیا گیا. یعنی فالج گرا, یہ مذاق, فالج ویسے تو بیماری ہوتی ہے, یا فالج گرا کا مطلب ہے مصیبت آنا. تو اب انجینئر صاحب پر مصیبت آ گئی کہ انجینئر صاحب کو ہٹا دیا گیا, جو انجینئر کوالیفائڈ انجینئر تھے ان کو ہٹا کے کہیں اور لگا دیا گیا, اور جو باہر سے ڈگری لے کے آئے تھے انہیں ان کی جگہ پر انجینئر لگا دیا گیا, ان کی جگہ ان کو دے گی. آخری بار یہ خبر سنی گئی کہ وہ ریاست کی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہو گئے تھے. ریاست کی سب سے بڑی عدالت ہائی کورٹ ہوتی ہے.
हाई कोर्ट के नीचे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट होती हैं, उसके नीचे सिविल कोर्ट्स होती हैं जिसको दीवानी अदालतें कहते हैं, मजिस्ट्रेट होते हैं। लेकिन किसी भी रियासत या सूबे की सबसे बड़ी अदालत हाई कोर्ट होती है। हाई कोर्ट में बहुत से जजेस होते हैं, जो सबसे सीनियर जज होता है उसको चीफ जस्टिस कहते हैं। तो अपनी होशियारी चलाकी से चीफ जस्टिस हाई कोर्ट हो गए। हालांकि उन्होंने कानून की तालीम हासिल नहीं की थी, लेकिन वो यहीं पर नहीं रुके। वो ज़माना शनास थे, वो दूरअंदेश भी थे, खुद तो चीफ जस्टिस हो गए, लेकिन वो साथ ही और अपने वली अहद को रियासत के वली अहद का मसाहिब बनवा देने की फिक्र में थे। वली अहद बेटा यानी खुद चीफ जस्टिस बन गए और इस कोशिश चक्कर में थे कि उनका जो बेटा है वो जो रियासत का वली अहद यानी रियासत के नवाब का बेटा और जो मुस्तकबिल का नवाब है, वो चाहते थे मेरे बेटे और उनके बेटे में दोस्ती हो जाए। मसाहिब कहते हैं जो उमरा के करीबी लोग होते हैं, करीबी दोस्त होते हैं, मशवरा देने वाले होते हैं। तो खुद चीफ जस्टिस बन गए और कोशिश थी कि उनका बेटा रियासत के राजा के बेटे के करीब हो जाए, ताकि जब वो मुस्तकबिल में राजा बने तो मेरे बेटे को भी कोई अच्छी सीट मिल सके। तो देखिए, रियासत के मामलात ऐसे ही चलते हैं, यानी लोगों को वो सीट्स दी जाती हैं जिसके वो हकदार नहीं होते, लेकिन फिर भी उन सीटों के साथ चिमटे रहते हैं। ये बात क्यों की गई? बतौर मज़ा इसलिए बताई गई कि इसी तरह हम भी चारपाई के साथ चिमटे रहते हैं सारा दिन। तो आगे नेक्स्ट पैराग्राफ में कहते हैं यही हालत चारपाई की है। फर्क सिर्फ ये है कि ये उन मुलाजिम साहब से कहीं ज्यादा कारआमद। मुलाजिम तो नाहल भी हो सकते हैं ना, लेकिन चारपाई तो बड़े फायदे की चीज है। इसको आप यानी बेकार नहीं समझ सकते। ठीक है जी, फर्ज कीजिए आप बीमार हैं, ठीक है जी, सफर आखिरत का सामान मुयसर हो या ना हो, अगर आपके पास चारपाई है तो दुनिया में आपको किसी और चीज की हाजत नहीं। हाजत जरूरत यानी बीमार है तो आप चारपाई पर ही पड़े हैं और वहीं आपका इलाज चल रहा है। यानी ये आप समझ लें कि चारपाई ने इस वक्त अब एक हॉस्पिटल की शक्ल इख्तियार कर ली है। दवा की पुड़िया तकिए के नीचे, वो पूरा स्टोर भी है, कमरा भी है, तकिया उठाया, नीचे से दवा की पुड़िया उठा ली, यानी मेडिसिन आप कह लें। जो शांदे की देजकी सिरहाने रखी हुई, जो शांदा जो हम नजरा जुकाम में पीते हैं, इसका मतलब है कि ऐसी दवा जिसको जोश दिया, जिसको उबाला गया हो, काढ़ा गया हो, जोश दिया गया हो पानी में, उसको जोशांदा कहते हैं। तो जोशांदे की देजकी यानी देजकी वो उसका बर्तन कह लें, केटल, वो सिरहाने रखी हुई है। अच्छा, सिर्फ ये नहीं, चारपाई काम आती है, जो चारपाई के नीचे की जगह होती है उसको भी इस्तेमाल में लाया गया है। चारपाई के नीचे मैले कपड़े चारपाई के नीचे दे दिए गए, बच्चों के खिलौने वो भी चारपाई के नीचे है। आशे जो कहते हैं, जो ये को दलिया, जो अब दलिया कहते हैं, घर में पकता है, जो एक फसल है वो जिसको पकाया जाता है, तो पानी या दूध में पका हुआ दलिया जूद हजम होता है। जब कोई बीमार होता है ना, वो सख्त ग़िज़ा नहीं खा सकता, तो डॉक्टर्स कहते हैं उसको नरम ग़िज़ा दी जाए। तो फिर वो रिकमेंडेशन दी जाती है कि जौ का दलिया खिलाएं, जिसको आतिश जौ यानी पानी या दूध में उबला हुआ दलिया। ठीक है जी, रोटी के फाई टुकड़े, जो रोटी बच गई वो रोटी के टुकड़े चारपाई के नीचे डाले हुए हैं, मुर्गियां वगैरह खा रही हैं, या सूख गए तो छान टुकड़ उनके बन जाते हैं फिर। ठीक है जी, कागज के टुकड़े, घर में जो रद्दी कागज होते हैं, मच्छर भंगे छोटे छोटे कीड़े मकोड़े, महल्ले के एक दो बच्चे वो भी चारपाई के नीचे हैं, क्योंकि साए के नीचे आ जाते हैं, जिनमें एक आध जुकाम खसरे में भी मुब्तला है। बच्चे इकट्ठे कह रहे हैं, एक बीमार है तो जाहिर है दूसरे को भी लगेगी बीमारी, लेकिन चारपाई के नीचे ये सारी एक्टिविटीज हो रही हैं। अच्छे हो गए तो बीवी ने चारपाई खड़ी करके गुस्ल करा दिया। ठीक है जी, वरना आपके दुश्मन उसी चारपाई पर लबे गौर लाए गए। आपके दुश्मन से मुराद आप खुद है। जब हमने कहना हो ना कि ये एक तहजीब है हमारी मशरकी तहजीब कि आपकी तबीयत खराब लगती है, तो हम कहते हैं लग रहा है आपके दुश्मनों की तबीयत खराब है। अगर कोई मुश्किल हो, कहते हैं मुश्किल में हो आपके दुश्मन, यानी मतलब आप खुद। एक तहजीब होती है, यानी डायरेक्ट बात नहीं की जाती, कहा दिया जाता है आपके दुश्मन। ठीक है, तो ये कह दिया गया बीमार हो गए तो आपके दुश्मन यानी आप खुद, इसका मतलब आप खुद है, उसी चारपाई पर
लबे गोर लाए गए। गोर कहते हैं जी कब्र, लब करीब, कब्र के करीब, यानी जब फौत हो गया तो चारपाई पर ही डालकर वो चारपाई कब्र के करीब लाई जाती है और फिर चारपाई से उठाकर डायरेक्ट कब्र में उतार दिया जाता है, यानी चारपाई का साथ पैदा होने से लबे कब्र तक है। तो आप देखें राइटर ने किस खूबसूरती से इस इंशाइये में चारपाई के मुख्तलिफ अफादियत गिराई है कि ये हमारी जिंदगी का लाजमी हिस्सा है। ये हमने पहला सफ़े की तशरीह मुकम्मल कर ली जी, पहला लेक्चर हम यहीं पे मुकम्मल करते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट लेक्चर में आगे बढ़ेंगे दूसरे सफ़े की तरफ। उम्मीद है आपने एंजॉय भी किया होगा, आपको समझ भी आई होगी। दूसरे लेक्चर में आपसे दोबारा मुलाकात होती है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।